وہ یہ کہ دیکھو جب ہمیں اتنا اچھا نبی ملا ہے، اتنی اچھی کتاب ملی ہے، تو ہم بھی اپنے آپ کو اتنا ہی اچھا دنیا کے سامنے بنا کر پیش کریں گے اور یہ بتا دیں گے کہ لوگوں ہم اس نبی کے امتی ہیں جو نبی قائد رہنما ایسا ہے جس کی قیادت کی کوئی مثال نہیں، جس کی رہنمائی کی کوئی مثال نہیں، جس پر جو کتاب نازل کی گئی اس کتاب کی کوئی مثال۔ جب وہ نبی اعلیٰ ہے تو ہم بھی انشاءاللہ اخلاق میں اعلیٰ، کردار میں اعلیٰ، معاملات میں اعلیٰ، نماز روزے میں اعلیٰ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے، اہل علم حضرات، پڑھے لکھے لوگ، اہل دانش اس کو جانتے ہیں کہ اس آیت کا تعلق دراصل ہمارے ہادی و رہنما، ہمارے قائد و رہبر آخری نبی احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور آپ سے لگاؤ اور آپ کی اتباع سے ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا یہ ایمان کا جز ہے۔ لیکن کیا یہ محبت صرف زبانی ہے؟ محبت زبان سے کہنے کا نام ہے، بلکہ اس کا تعلق عمل سے ہے، اپنی زندگی میں شریعت مصطفی کو نافذ کرنے کا نام ہے۔ اسی حقیقت کو ہمیں سمجھنا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے ان کنتم تحبون اللہ، کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فاتبعونی، تو میری اتباع کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی فرما برداری، آپ کا کہا ماننا، یہ گویا کہ اللہ رب العالمین سے محبت ہے۔ اور جب انسان اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرنے لگے گا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ اللہ رب العالمین اس سے محبت کرنے لگے گا۔ یہ نتیجہ ہے۔ گویا کہ آیت میں تین چیزیں ہیں، ایک اللہ سے محبت، دوسری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اور اتباع، اور تیسری اس کا نتیجہ، یعنی اللہ سے محبت، نبی کی اطاعت، اور نتیجہ اللہ کی محبت کا حصول۔ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ آج ہم اللہ کے قریبی بن جائیں، اللہ ہماری سننے لگے، ہماری دعائیں قبول ہونے لگے، ہم جو مانگے ہمیں ملنے لگے۔ لیکن ملے گا کیسے؟ دعا قبول کیسے ہوگی؟ سنا کیسے جائے گا؟ اس کا طریقہ بتایا کہ آؤ فاتبعونی، میری اتباع کرو، میرے پیچھے چلو، میری فرما برداری کرو، میرا کہنا مانو، نہ ادھر والوں کا نہیں،
उधर वालों का नहीं, मेरा नहीं, किसी शख्सियत का नहीं, बल्कि किसका? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। यही मैं कह रहा हूं कि देखो, हमको रब्बे कायनात ने पैदा किया है, लिहाजा रब्बे कायनात की मोहब्बत हमारा हक है, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे कायनात ने हमारे लिए भेजा है, तो आपकी इताअत हमारे ऊपर वाजिब और फर्ज है। और क्यों ना हो, अल्लाह जो सबसे बड़ा, सुबहान रब्बी अल्लाह, अल्लाह ने फरमाया क्या? सुबहान रब्बी अल्लाह। सजदे में इंसान कहता है कि मैं अपने सबसे बड़े रब की तस्बीह बयान कर रहा हूं। और सूरतुल आला में सब्बिहिस्म रब्बिकल आला, आला का मतलब समझते हैं ना? सबसे ऊंचा, सबसे आला, सबसे ऊपर जिसका दर्जा है वो रब्बे कायनात है। लिहाजा रब्बे कायनात सबसे आला, सबसे ऊंचा, सबसे बरतर, पूरी कायनात का अकेले निजाम चलाने वाला, पूरी कायनात को अपनी निगाह में रखने वाला कौन है? कोई और नहीं, कोई नबी नहीं, कोई वली नहीं, कोई पैगंबर नहीं, कोई रसूल नहीं, कोई ऐरा गैरा नहीं, वो है तो वो रब्बे कायनात है, जिसके बारे में अल्लाह ने खुद कहा सब्बिहिस्म रब्बिकल आला। तो अल्लाह आला है, लिहाजा आला जो उसका मर्तबा है, जो उसकी शान है, जो उसका मकाम है, जो उसकी मंजिलत है, जो उसका दर्जा है, वो दर्जा उसको दिया जाना चाहिए। और ये दर्जा उस वक्त दिया जाएगा जब रब्बे कायनात के हम हकीकी मोहब्बत करेंगे, तब। बात लंबी नहीं करना है। उनके अल्लाह रब्बुल आलमीन के बाद हम आ जाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह रब्बुल आलमीन के बाद किसका दर्जा है? मोटी सी बात है, हमारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हर आदमी जानता है खैरुल बशर हैं, अफजलुल खलाइक हैं, खातमुन नबिय्यीन हैं, सैयदुल मुरसलीन हैं, इमामुल अंबिया है, और पूरी दुनिया के लिए रहबर और रहनुमा है। किसी कौम के लिए नहीं, किसी खास कबीले के लिए नहीं, किसी खास खित्ते के लिए नहीं, किसी खास मुल्क के लिए नहीं, बल्कि वो नबी, ऐसा नबी, वो पैगंबर, ऐसा पैगंबर, वो रसूल, ऐसा रसूल के सारे रसूलों का सरदार और पूरी दुनिया वालों के लिए रहबर और रहनुमा। कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, ऐ लोगों मैं इनके लिए नहीं, उनके लिए नहीं, अपनों के लिए नहीं, दोस्तों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए। इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, मैं पूरी दुनिया के लिए रसूल हूं। और हजरते वासिला बिन अस्का एक सहाबी है, उनसे रवायत है। इस हदीस की रोशनी में मुख्तसर में बात खत्म करूंगा। क्या फरमाते? इन्नल्लाह हस्तफा मिन वुल्दि इब्राहीम इस्माइल। मुस्लिम शरीफ की रवायत, तिरमिजी में भी है ये रवायत। क्या फरमाया? इन्नल्लाह हस्तफा मिन वुल्दि इब्राहीम इस्माइल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, गौर से सुने, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल से, खानदान से, कबीले से इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को चुना, इख्तियार किया, निकाला, रसूल बनाया, पैगंबर बनाया। और बात अगर लंबी करना हो तो आप पढ़ जाइए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क्या मकाम है इस्लामी तारीख में। पूरा का पूरा हज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके खानदान के इर्द गिर्द पूरा होता है। पूरा का पूरा हज, चाहे वो सही हो,
चाहे वो मिना में ठहरना हो, चाहे वो जमरात को कंकरी मारना हो, और चाहे वो मिना में क़याम करना हो, अरफा और मुज़दलिफा में हाजिरी हो, ये सारा का सारा हज किसके इर्द गिर्द? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके खानदान के इर्द गिर्द। कितना बड़ा मकाम है। अल्लाह ने फरमाया इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, कि मैंने तुमको पूरी दुनिया के लिए इमाम बना करके भेजा है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल से किसको चुना? इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। उसके बाद वस्तफा मिन वुल्द इस्माइल कनाना, बाद लोगों ने काफ को कसरा के साथ बोला किनाना, कि अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानदान से किसको लिया? इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खानदान से किसको लिया? कनाना, किनाना, किनाना बिन खुज़ैमा बिन मुद्रिका, ये बड़ा कबीला है अरब का, तो इस कबीले को चुना। आप देखिए कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम बड़ा ऊंचा, इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम बड़ा ऊंचा। ठीक है, मकाम इब्राहीम आज भी मौजूद है, जमजम का कुआं आज भी मौजूद है। ये सब हमारी यादें ताजा करती है इन अंबिया के ताल्लुक से। तो इनका मकाम, उसके बाद किनाना को चुना जो अरब कबाइल में बड़ा कबीला माना जाता था। किनाना को चुना किससे? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानदान से। वस्तफा मिन किनानता कुरैशा, कहा खानदान किनाना से कुरैश को अल्लाह ने चुना। देख रहे बितरतीब कैसे आ रहा है, समझिए, थोड़ा सुने लेकिन बात काम की सुने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सब बयान किया। अभी आगे आएगा आपको पता लगेगा। अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल से इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, एक सिलसिला है, एक कड़ी है, उसको आप समझते चलिए जंजीर की तरह। इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम बड़ा बुलंद वाला, उनके खानदान से निकाला किसको? किनाना को, उनका भी बड़ा जबरदस्त मकाम। और उसके बाद उन्हीं के खानदान से निकाला किसको? कुरैश को। और कुरैश वो कबीला है जो आज भी मशहूर है, और सब जानते हैं कि कुरैश कितना बड़ा कबीला है, जो तिजारत में मारूफ मशहूर थे। और उसकी सबसे ज्यादा अहमियत आप देख लीजिए, इस कुरान की एक सूरत सूरह कुरैशी के नाम से है, जो दलालत कर रही है इस बात पर कि गोया कि कुरैश एक बड़ा कबीला। तो इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, किनाना, और उसके बाद कुरैश को। वस्तफा मिन कुरैशिन बनी हाशिम, कहा कुरैश से किसको निकाला? बनु हाशिम को। बनु हाशिम कौन थे? बनु हाशिम जो मक्के के अंदर खाने काबा की देखभाल और हुज्जाज के लिए जगह जगह खानों का इंतजाम करना उस जमाने में, इसके साथ साथ पानी पीने का इंतजाम करना उस जमाने में, तसव्वुर कीजिए, और खजूर का, किशमिश वगैरह का, ये सारी चीजों के इंतजाम बनु हाशिम के खानदान के हाथ में थे। किसके? बनु हाशिम के। गोया कि यह भी बड़ा जबरदस्त और बड़ा कबीला था। और आज भी हाशमी और कुरैशी मशहूर है अरब में। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस्माइल, और इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानदान से किनाना, और किनाना के खानदान से फिर निकले कौन? कुरैश, और कुरैश के खानदान से चुना अल्लाह ने बनु हाशिम को। देख रहे ना, सब के सब जबरदस्त वाले लोग हैं, सबका अपना एक मकाम है, अपने अपना मैदान है, और सब मारूफ व मशहूर हैं। कुरैश तिजारत में, और बनु हाशिम हुज्जाज की खिदमत करने में, और इसके साथ साथ जो किनाना है वो भी एक अरब का बड़ा कबीला था। तो ये सारे बड़े कबीलों में से चुना किसको? फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वस्तफानी मिन बनी हाशिम, कि मुझे रब्बे कायनात ने बनु हाशिम से चुना। वो बनु हाशिम जो हुज्जाज
حجاج کی خدمتیں کیا کرتے تھے، حجاج کو پانی پلایا کرتے تھے، خانہ کعبہ کی دیکھ ریکھ کیا کرتے تھے، وہ بنو ہاشم جو راستوں پر لنگر لگا دیا کرتے تھے۔ اور مسلمانوں سنو، وہ نبی ایسا نبی جس کو اتنے سارے بڑے خاندانوں میں سے رب کائنات نے چنا، کس کے لیے؟ ہمارے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے، ہماری ہدایت کے لیے۔ فرمایا وَاسْتَفَانِي مِن بَنِي ہاشم، اللہ نے مجھے بنو ہاشم سے چنا۔ کنانہ بھی بڑے، حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام بھی بڑے، قریشی بھی بڑے، ہاشمی بھی بڑے، اور ان ہاشمی میں سے کس کو لیا، کس کو چنا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کتنا اونچا ہوا، میں مقام بتانا چاہ رہا ہوں کہ کتنے بڑے بڑے خاندان اور کتنے خدمت گزار لوگوں میں سے ایک شخصیت کو چنا جس کو ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتے ہیں۔ ارے بھائیو، اتنا پیارا نبی، اتنا اچھا نبی، اتنا اعلیٰ اور اتنا زبردست مرتبے والا نبی جس قوم کو ملا ہو تو اس قوم کی ذمہ داری کیا بنتی ہے، اس قوم کی کیا مسئولیت ہے؟ کہ حقیقت تو یہ ہے کہ آج ہم نے محمد الرسول اللہ کے نام پر اپنی دکانیں چلائی ہیں، محمد الرسول اللہ کے نام پر پیٹ بھرنے شروع کر دیے ہیں، دین کے نام پر، شریعت کے نام پر ہم نے دکانیں جگہ جگہ سجائی ہوئی ہیں، محمد الرسول اللہ کا مذاق اڑایا ہے اور رب کی نازل شدہ شریعت سے بغاوت کی۔ اتنا اچھا نبی جس کے پاس ہو، اسے ادھر ادھر کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ کسی کی ضرورت نہیں۔ اور تھوڑا سا اور اضافہ، اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دنیا میں بھیجا اور اس کے بعد آپ پر ایک کتاب نازل ہوئی۔ کون جانتا ہے وہ کتاب؟ انجیل ہے، توریت ہے، زبور ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ ہے۔ کون سی کتاب ہے بھائی؟ قرآن۔ اللہ اکبر! وہ قرآن جو کسی نے قبول نہیں کیا تو ایک انسان کے اوپر اللہ رب العالمین نے نازل کیا۔ وہ قرآن دیا کس کو؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اللہ رب العالمین اعلیٰ و بالا، سب سے برتر، اور ان کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شان والے، بڑے اونچے مقام والے، اور جو کتاب رب کائنات نازل کی وہ کتاب بھی ساری کتابوں میں شان والی ہے، وہ کتاب بھی ساری کتابوں میں اعلیٰ مرتبے والی ہے۔ قرآن اللہ نے فرمایا وَهَذَا کتاب انزلناہ مبارک، کہ لوگوں یہ کتاب جو ہم نے نازل کی ہے یہ بابرکت ہے، مبارک ہے۔ اور دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا کہ یہ کتاب پرانی ساری کتابوں کے لیے ناسخ ہے، یعنی اب اس کے بعد کوئی دوسری کتاب آنے والی نہیں ہے، لہذا قرآن انجیل سے بہتر ہے، قرآن تورات سے بہتر ہے، قرآن زبور سے بہتر ہے، قرآن دوسری ساری نازل شدہ کتابوں میں سب سے اونچا اور سب سے اعلیٰ مقام رکھتی ہے۔ اور اس کو آپ بخوبی جانتے ہیں کہ قرآن پڑھنے پر کتنا ثواب ہے، 1 حرف پر اتنی نیکیاں، تو یہ بارہا سنتے ہیں۔ تو قرآن بھی ہمیں ملا، کتاب جو ہمیں ملی وہ بھی بڑی اعلیٰ، وہ بھی بڑی شان والی، وہ بھی بڑی برکتوں والی، نبی بھی اعلیٰ شان والے ملے، کتاب ملی وہ بھی اعلیٰ شان والی، اور جس امت کو ملی اس امت کے بارے میں بھی، امت محمدیہ کے بارے میں کیا کہوں؟ حقیقت میں اتنی اچھی اچھی چیزیں ملنے کے بعد یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ انسان اچھی چیزیں چھوڑ کر کے پھر الٹی سیدھی چیزیں کیوں کرتا ہے، آخر کیوں نبی سے دشمنی لیتا ہے؟ جنت نہیں جانا، جہنم سے اپنے آپ کو نہیں بچانا،
بچانا ہے. پھر کیسے بچائیں گے؟ ادھر سے سن کے گئے اور ادھر جا کر بس روڈ تک گئے اور ادھر سب ختم. سنو کم، عمل زیادہ کرو. کیا؟ کم سنو اور عمل زیادہ کرو. اللہ نے کتاب دی ہمیں، بابرکت کتاب. کتاب بھی اعلیٰ درجے والی بھی، نبی بھی اعلیٰ درجے والا دیا. اور وہ کتاب جس مہینے میں نازل ہوئی وہ مہینہ بھی اللہ نے ہمیں بابرکت دیا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کے مہینے میں اللہ نے قرآن نازل کیا. اللہ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بابرکت راتوں میں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے. شب قدر میں قرآن کو نازل کیا. اور انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. سمجھ رہے ہیں بات؟ سمجھ میں آ رہی کہ کتاب نبی جو ہمیں ملا وہ اعلیٰ ملا. قرآن جو کتاب ملی وہ بھی ہمیں اعلیٰ درجے کی ملی ہے، فرسٹ کوالٹی کی. اور جو امت اللہ نے جس کے پاس نبی کو بھیجا، جو کتاب بھیجی دے کر کے، وہ امت بھی بابرکت ہے، مگر تب جب کہ وہ عمل کرے. اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو، بہترین امت، خیر امت ہو. یہی میرا استدلال ہے، محل شاہد. خیر امت کہا اللہ نے اس امت کو، جس نبی کو، آخری نبی کو جس امت کے پاس بھیجا، اس امت کو اللہ نے کہا خیر امہ. کیوں؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، نیکیوں کا حکم دیتی ہو، برائیوں سے روکتی ہو اور اللہ پر ایمان رکھتی ہے. ہم خیر امت ہیں، بابرکت امت ہیں، کیونکہ ہمیں جو نبی ملا وہ بھی شان والا، جو کتاب ملی وہ بھی شان والی، اور جو رب ملا ہے وہ بھی رب ایسا ہے لا مثیل والا، جس کی کوئی مثال ہی نہیں. تو پھر ہمیں بھی ایسی شخصیت بننا چاہیے کہ جس کی کوئی مثال ہی نہ ہو، جس کی کوئی مثال ہی نہ ہو نیکی میں، نبی کی اتباع میں. دور سے پتہ لگ جائے کہ یہ محمد الرسول اللہ کا متبع ہے، محمد الرسول اللہ کی اتباع کرنے والا ہے. دور سے پتہ لگ جائے، معلوم ہو جائے، چہرہ دیکھ کر سمجھ میں آنا چاہیے. لیکن ہماری محبت آج کھوکھلی ہے، ہماری محبت آج زبانی ہے، ہماری محبت صرف زبانی جمع خرچ ہے. ہم یہ کہتے ہیں ہم رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں، اور لیکن جس شخص سے ہم محبت کرتے ہیں، جب اس کے کہنے اور اس کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی بات آتی ہے تو ہم منہ موڑ لیتے ہیں. ہم اپنے رسوم و رواج میں، اپنی شادیوں میں، اپنے رشتوں میں، اور ابھی ہمارے امام صاحب نے زبردست انداز میں بتایا کہ کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. افسوس کا مقام ہے، اور یہ نسل کہاں جا رہی ہے. شرابیں ہم پیئیں، جوئے ہم کھیلیں، جوؤں کے اڈے ہمارے ہاں موجود، راتیں ہم کہاں گزار رہے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے. پارٹیاں شراب نوشی میں ہو رہی ہے، اور تو اور عقائد کی بدعمالیوں میں ملوث ہے. دیکھو کتنے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں بھی بیٹھے ہوں گے جن کے ہاتھوں میں یا تو چھلے موجود ہوں گے، یہ فلاں کا چھلا ہے، یا لال دھاگا ہوگا، کالا دھاگا ہوگا، پیر میں، گردن میں، کمر میں، سینے پر، پتہ نہیں کہاں کہاں باندھتے ہیں. یہ کون سی محبت؟ آج دیکھ لو، ابھی اس میں کم سے کم آدھے یعنی 1 روپے تو نکل ہی آئیں گے، 1/4 کہ جن کے دھاگا بھی ہوگا، چھلا بھی ہوگا، مختلف قسم کے کڑے ہوں گے، عجیب قسم کے جھبرے سے بال ہوں گے، اور نماز کا پتہ نہیں ہوگا، پاگلوں والی شکل بنائی ہوئی ہوگی، عورتوں کی طرح کان چھدے ہوئے ہوں گے. یہ شکل ہے، یہ ہماری حالت ہے. اور ہم اہل توحید ہیں، ہم اہل توحید ہیں،
हमको अल्लाह मिला जो पूरी कायनात में सबसे आला है, हमको नबी मिले जो नबी सबसे आला वरफा है अल्लाह के बाद, और हमको किताब ऐसी मिली जो किताब भी सबसे बेहतर किताब है, और हमको अल्लाह ने खैर उम्मत भी बनाया। मगर फिर हमारा ये हाल कि हम कड़े पहने, हम छल्ले पहने, हमारे अकीदों को क्या हो गया है कि आज हम अपने अकीदों को इन छल्लों की नजर कर देते हैं, मामूली से धागों की नजर कर देते हैं, मामूली से, और पता नहीं क्या क्या ऐसी ऐसी चीजें हैं जिनको सुन करके हकीकत में ऐसा लगता है कि हम इस दुनिया में पहली मर्तबा जन्म ले रहे हैं। ऐसी नई नई चीजें हमारे नौजवानों में मौजूद हैं। हो सकता है बहुत सारी चीजें मैं ना जानता हूं। तो मेरे भाइयों, कहां जा रहे हैं? मोहब्बत का पैमाना मैं आपको बताता हूं कि मोहब्बत सही मायने में किसे कहा जाता है और कैसे करना चाहिए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, अन उमर रजी अल्लाह अन्हु अन्न रजुलन अला अहद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकाना इस्मुहु अब्दुल्लाह वकाना युलक़्क़बु हिमारन वकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द जलदहु फ़ी शराब फ़उतिय बिही यौमन फ़अमर फ़जुलिद बिही फ़क़ाल रजुलुन मिनल क़ौम अल्लाहुम्मा लअन्हु मा अक्थर मा यूता बिही फ़क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तलअनूहु मा अलिमतु अहदन इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह। बुखारी शरीफ की रवायत है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, मोहब्बत का पैमाना, मोहब्बत कैसी होना चाहिए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, क्या इस हदीस को पेश करके बात खत्म हो जाएगी? बस ज्यादा बात ना करें, खामोशी के साथ सुन लें। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक शख्स थे, सहाबी, उनका नाम बहुत सारी दूसरी रवायतों में नुऐमान था। क्या? नुऐमान अल अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु, नुऐमान अल अंसारी। फरमाया अन्ना रजुलन काना अला अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व काना युदहिकु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। का एक आदमी थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जिनका नाम अब्दुल्लाह था, और उनका लक़ब क्या था? हिमार। क्या? हिमार। हिमार का मतलब गधा। हम तो बड़ी हिकारत से ये नाम लेते हैं ना, समझते चले। क्या नाम था उनका? वकाना इस्मुहु अब्दुल्लाह, अब्दुल्ला था उनका नाम, और लक़ब हिमार था, यानी गधा। नऊज़ुबिल्लाह। हम उसको तहकीर के लिए इस्तेमाल करते हैं, हम उसको तजलील के लिए इस्तेमाल करते हैं। किसी को रुसवा करना हो तो कहेगा बे गधे कहीं के ना। उनका लक़ब क्या था? वकाना युलक़्क़बु हिमारन, हिमार था उनका लक़ब। वकाना युदहिकु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो हंसाते थे। क्या? हंसाते थे। यानी हंसाना भी ये एक ईमान का जुज है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाते थे। पता ये लगा कि कौम का जो इमाम हो, कौम का जो रहनुमा हो, कौम का जो रहबर हो, उसको कभी कभी हंसाना भी चाहिए। मजलिस में कोई ऐसी सच्ची बात कहना चाहिए जिससे हंसाया जाए। गप्पास्टिंग वाली मजलिसों में नहीं, किस्से कहानियां और झूठे वाकयात को बयान करके हंसाना नहीं है, सही बात कह करके हंसाते थे। वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा तिरमिज़ी की दूसरी रवायत से कि कैसे हंसाते थे। हंसाते थे, जब तक पूरी बात नहीं सुनेंगे समझ में नहीं आएगी। फरमाते क्या कि हंसाते थे। हुआ क्या कि वो शख्स कई दफा शराब पी चुके थे, और वकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द जलदहु फ़ी शराब, शराब पीने की वजह से कई दफा आपने कोड़े लगवाए थे उनको, कई दफा कोड़े की सजा शराब पीने की वजह से। अब हुआ ये कि बार बार लाए जाते थे, कोड़े की सजा दी जाती थी।
एक मरतबा फ़उतिया बिही यौमा, एक दिन लाए गए और सहाबा दूसरे भी बैठे हुए थे। फ़अमरा फ़जुलिद बिही, कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, कहा कि फिर शराब पिए, कहा कि फिर कोड़े लगाओ। कोड़े लगाए गए उनको। समझ रहे बात को? फ़क़ाल रजुल मिनल कौम, एक आदमी ने कहा, जो सहाबा मौजूद थे उनमें से एक ने कहा क्या? अल्लाहुम्मा लअनहु, ऐ अल्लाह इस पर तेरी लानत हो। क्या बद्दुआ दी, ठीक है, गैर दुआइया अल्फाज का इस्तेमाल किया कि अल्लाहुम्मा लअनहु मा अक्सर मा यूता बिही। अरे यार, बार बार ये आदमी लाया जाता है, अल्लाह इस पे तेरी लानत हो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया? मैं और आप होते तो क्या होता? मार मार करके खला जान उसकी खत्म कर देते, दुनिया से रुखसत करके उखरवी जिंदगी में उसे भेज देते। ये हमारी हालत है, 50 दफा शराब पी के ला गया, इसकी तो आदत ही है ये। ना ना ना, मेरे नबी का तरीका देखो, हमारे नबी के तालीम का, तरबियत का तरीका देखो। जब एक सहाबी ने ये कहा अल्लाहुम्मा लअनहु मा अक्सर मा यूता बिही, आपने इरशाद फरमाया ला तलअनूहु, कहा है मेरे सहाबा इन पे लानत ना भेजो, इनके लिए बद्दुआ ना करो। हाँ, फिर अल्लाहु अकबर, आगे वाला जुमला इससे भी खतरनाक है। फरमाया मा अलिमतु अहदन अन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह, कहा कि ये वो शख्स है जिसको मैं जानता हूं कि ये अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। हाँ, अब आप तो ये कहेंगे कि भैया शराब पी रहा है, नबी की मुखालफत कर रहा है, और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं कि ये तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। हाँ, कैसे मोहब्बत करता है वो दूसरी हदीस से मैं बताऊंगा, लेकिन इस हदीस में बहुत सारी चीजें हैं। सबसे पहली चीज ये है कि अगर कोई इंसान कोई गुनाहे कबीरा करता है, ये इस हदीस से मालूम हुआ, गुनाहे कबीरा करता है, कोई बड़ा गुनाह करता है, तो फिर उसको काफिर नहीं कहा जाएगा, उस पर लानत नहीं भेजी जाएगी। गुनाहे कबीरा का मुर्तकिब काफिर नहीं है। क्यों? कि वो शख्स शराब पीता था जो गुनाहे कबीरा में है, और शराब पीने की वजह से किसी ने लानत, तो आपने कहा गुनाहे कबीरा, गुनाह करने की वजह से इंसान फासिक हो सकता है, लेकिन ईमान से खारिज नहीं होता। बात समझिए, ईमान मुकम्मल तौर पर दिल से नहीं निकलता है उसके। तो सवाल ये आपके जहन में होगा कि शराब पी रहा है, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत कैसे कर रहा है? अब वो मोहब्बत सुने। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दूसरी हदीस में, तिरमिज़ी शरीफ की रवायत है, हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से, गालिबन हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत है। आपने क्या इरशाद फरमाया? कहा कि अन्ना रजुलन काना युलक़्क़बु हिमारन व काना युहदी लिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-उक्कता मिनस समिन वल उक्कता मिनल असल। कहा एक आदमी था जिनका लक़ब हिमार था, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घी की, उक्का कहते हैं ना, चमड़े का एक बहुत बड़ा कोई बैग बना दिया जाए या कोई थैला बना दिया जाए, उसमें घी भर करके आपको हदिया किया करते थे। क्या? ये सहाबी जिनका लक़ब हिमार था, काना युहदी ले रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-उक्कता मिनस समिन वल उक्कता मिनल असल। कहा कि जहां भी मार्केट में घी, शहद वगैरह बिकता था, तो वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर के हदिया करता था। पता ये लगा कि उलमा अंबिया के वारिस है, अहले इल्म नबियों के वारिस है, और दीन का जो वारिस है, नबी का सच्चा, वो सच्चा पक्का नेक आलिम बाअमल है। लिहाजा ऐसे उलमा को इंसान
ہدیہ دے سکتا ہے اور دینا چاہیے. امام مسجد ہے, جامع مسجد کا امام ہے, لہذا ان کو ہدیہ دیا جانا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہترین قسم کی چیز گھی, جو اعلیٰ قسم کی چیز, جو شہد, جو اعلیٰ قسم کی چیز, عرب لوگ آج بھی اس کو پسند کرتے ہیں گھی اور شہد کو, تو وہ ہدیہ دیتے تھے. یہاں تو امام صاحب کا اگر ہدیہ آ بھی جائے نا تو راستے میں بیچ میں لوگ اس کو کم کرنے کی کوشش کریں گے کہ نہیں بھیا اتنا نہیں یار, یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے. ہاں ایسا بھی ہے, تھوڑا زیادہ ہو رہا ہے. میرے بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کرتے تھے؟ ہدیہ دیتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی علیہ السلام سے محبت کرتے تھے, اللہ سے محبت کرتے تھے. اور آپ نے فرمایا وَكَانَ يُضْحِكُ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے بتایا تھا ابھی پہلی والی حدیث میں کہ نبی کو ہنساتے تھے. تو کیسے ہنساتے تھے وہ میں بتاتا ہوں. جب ہدیہ دیتے تھے اور ہدیہ دے کر کے چلے جاتے تھے, فَإِذَا جَاءَ صَاحِبُهَا يَتَقَاضَاهُ, اب وہ شہد اور گھی لے کر کے ہدیہ پہنچا دیا کرتے تھے. اور جب شہد والا اور گھی والا آتا تھا, کہتا تھا بھیا شہد کے پیسے دے دو, گھی کے پیسے دے دو, تو کیا کہتے تھے؟ یاتی بہی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر, کیا دلچسپ حدیث ہے, سبحان اللہ. وہ صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس شخص کو لے کر کے آتے تھے, اور کس کو؟ جس کا شہد اور گھی ہوتا تھا, اور کہتے تھے کہ یا رسول اللہ اعطِ ھذا ثمن متاعہ. بہت زبردست. کیا کہتے تھے کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو شہد والا ہے, یہ گھی والا ہے, یہ آپ کو جو میں نے ہدیہ دیا ہے نا, یہ اس کے پیسے لینا ہے, آپ پیسے دے دیجئے. اللہ اکبر. دیکھ رہے ہیں آپ, ہدیہ کرتے تھے لا کر کے, اور نبی کو ہنساتے تھے سچی بات سے, صحیح بات سے. وَكَانَ يُضْحِكُ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہنس جاتے تھے. اللہ اکبر. کہ وہ شخص لے کر کے آتا تھا اور اس کے بعد کہتا تھا آتی ھذا ثمن متاعہ, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سامان کے آپ پیسے دے دیجئے. فما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا یبتسم. کہا کہ ان کی بات سن کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہتے تھے ارے یار تم نے تو ہدیہ دیا مجھے, اب پیسے مانگ رہے ہو آ کر کے. نہ, آپ مسکراتے تھے. کیا؟ یبتسم, مسکراتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد کیا کہتے تھے؟ وَيَأْمُرُ بِهِ فَيُعْطَى, اور اس کے بعد حکم دیتے تھے کہ جو اس کی قیمت ہے دے دو. یہ محبت کا معیار ہے, یہ محبت کا مقام ہے کہ دیکھو ایک وہ صحابی جو آپ کی مجلس میں بیٹھ رہے ہیں, شراب پی کر کے آ رہے ہیں, کوڑے لگ رہے ہیں, پھر بھی آپ کے لیے ہدیہ خرید کر کے لا رہے ہیں, آپ کی مجلس میں بیٹھ رہے ہیں, آپ کو تحفے تحائف دے رہے ہیں. یہ اگر محبت نہ ہوتی نبی سے تو یقیناً وہ صحابی کیوں لا کر کے دیتے آپ کو ہدیہ. محبت جب ہے اسی وقت انہوں نے آپ کو ہدیہ دیا. اور ہوتا بھی یہی ہے کہ جب آدمی محبت کرتا ہے, جس سے سچی محبت, مصنوعی محبت نہیں. نوجوانوں, کھوکھلی محبت نہیں. بڑے وعدے کرتے ہیں ہم موبائلوں پر, خطوط کے ذریعہ, میسیجز کے ذریعہ. کیا؟ آئی لو یو. ہاں, اس میسج سے کیا پتہ لگتا ہے؟ کیونکہ جب اس کا نتیجہ اور جب اس کا انجام سامنے آتا پتہ لگتا ہے یہ لفظ کھوکھلا, دھوکہ دینے والا. اور کتنے لوگوں نے دھوکہ کھایا ہوگا, پوچھ لیجیے گا اپنے دوستوں اور اپنے ساتھیوں سے. کتنی لڑکیوں نے دھوکہ کھایا ہوگا, ان کو پتا ہے کہ یہ لڑکا بول رہا ہے یہ جھوٹا ہے, مکار ہے. لہذا محبت اگر ہے تو محبت اللہ کے لیے ہے, محبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے. محبت یہ ہماری نفسانی خواہشات کے لیے نہیں ہے کہ جب چاہا آئی لو یو بول دیا اور جب چاہا پیر سے ٹھوکر مار کر کے
उसको भगा दिया। हाँ, गौर कीजिए मुसलमानों, कहां हैं? होश में आइए और समझिए कि हम कहां हैं, क्या कर रहे हैं। अल्लाह हमें कैसा मिला, नबी कैसे मिले, कुरान कैसा मिला, किताब कैसी मिली, और हमको खैर उम्मत का लक़ब दिया गया, हमने तो उसकी पासदारी नहीं की। ओ मेरे भाइयों मुसलमानों, क्या हो रहा है? सोचे समझे, गौर करें। मैंने जो वक्त कहा था उससे ज्यादा ही हो रहा है। मुख्तसर बस इन्हीं चंद कलिमात के साथ बात खत्म करूंगा। वो ये कि देखो, जब हमें इतना अच्छा नबी मिला है, इतनी अच्छी किताब मिली है, तो हम भी अपने आप को उतना ही अच्छा दुनिया के सामने बनाकर पेश करेंगे और ये बता देंगे कि लोगों, हम उस नबी के उम्मती हैं जो नबी कायदे रहनुमा ऐसा है जिसकी क़यादत की कोई मिसाल नहीं, जिसकी रहनुमाई की कोई मिसाल नहीं, जिस पर जो किताब नाजिल की गई उस किताब की कोई मिसाल नहीं है। वो नबी ऐसा नबी है कि उसकी नबुव्वत में और उसकी मुस्तफाई में हकीकत में कोई भी शरीक नहीं है। लिहाजा हमको वो नबी मिला है और हम उसी नबी के उम्मती हैं, हम उसी नबी के उम्मती हैं। जब वो नबी आला है तो हम भी इंशाअल्लाह अखलाक में आला, किरदार में आला, मामलात में आला, नमाज रोजे में आला, हर चीज में अपने आप को आला, हर चीज में अपने आप को बेहतर से बेहतर साबित करके पेश करेंगे। तब हकीकत में अल्लाह रब्बुल आलमीन की और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत पर अमल होगा। वक्त अगर होता तो एक हदीस में और बयान करता, लेकिन नहीं, वो हदीस भी लंबी है। तो मेरे भाइयों, हम बस आज इतना ही सुने और इसी पर अमल करें, इंशाअल्लाह काफी होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमें चीज दी है, जो हमें चीज दी है, उस चीज को पकड़े और उसको पकड़ करके उस पर अमल पैरा हो जाए। आधे घंटे ज्यादा हो गया। अच्छा अच्छा, तो बात चल रही है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इत्तिबा की और आपके मकाम और आपके मर्तबे की, आपकी शान की। आपको मैं एक और हदीस छोटी सी सुनाता हुआ चलूं। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बअसा सरियतन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सरिया भेजा। फकान यक़रउ लिअस्हाबिही व यख्तिमु बिकुल हुवल्लाहु अहद। एक सरिया एक जमात को कहते हैं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शरीक नहीं होते थे और सहाबा को भेज दिया करते थे। लिहाजा सहाबा की एक जमात को भेजा और उसमें जो सरदार था, जो उस सरिये का अमीर था, अमीर बना करके भेजा था। क्या करते थे वो? फकान यक़रउ लिअस्हाबिही व यख्तिमु बिकुल हुवल्लाहु अहद। वो आदमी जो रहनुमा था, अमीर था, वो अपने लोगों को नमाज खुद पढ़ाता था। क्या? खुद नमाज पढ़ाता था। यहां ये भी पता लगा क्या कि अगर कोई जमात कहीं बाहर निकल रही है तो उस जमात को अपना एक अमीर और रहनुमा बना लेना चाहिए। अगर दो हैं तो एक रहनुमा, तीन है तब भी एक रहनुमा, ज्यादा बड़ी तादाद है तो दो बना लें, लेकिन एक रहनुमा होना चाहिए, एक अमीर और कायद होना चाहिए। और एक दूसरा मसला ये मिला कि अमीरुल कौम को, मस्जिद के मुतवल्ली को खुद भी नमाज पढ़ाने आना चाहिए। फकाना युसल्ली लिअस्हाबिही, कहा कि वो अपने साथियों को खुद नमाज पढ़ाते थे। कौम के रहनुमा हैं, कौम के कायद हैं, कौम के अमीर हैं, जमात के सरदार हैं, गिरोह के सरदार हैं, खुद नमाज पढ़ाते हैं। मुतवल्ली को इतनी सलाहियत होना चाहिए, इतना कुरान याद होना चाहिए
اتنی آیات یاد ہونا چاہیے، اتنے مسائل معلوم ہونا چاہیے کہ وقتاً فوقتاً اگر ہمیشہ نہیں تو کم از کم موقع بموقع نماز پڑھا دیا کرے۔ یہ متولی کے اوصاف ہیں، یہ سردار کے اوصاف ہیں۔ تو وہ خود نماز پڑھاتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ بھائی میں بڑا ہوں تو نہیں میں نہیں پڑھاؤں، ارے بھیا حکم دے دیا یار تم پڑھا دینا، چلو کوئی بات نہیں نا، ارے وہ امام صاحب ہے تو وہ پڑھا دیں نا، بھائی متولی خود پڑھائے۔ قوم کا سب سے بڑا خادم وہی ہوتا ہے جو قوم کا سردار ہو اور قوم کی خدمت کرے، عہدہ لے کر کے یا ذمہ داری اور منصب لے کر کے کوئی خدمت کریے تو کون سا تیر مارتا ہے، لیکن اگر قوم کی خدمت بغیر کسی ذمہ داری کے ادا کرتا ہے، بغیر کسی عہدے اور منصب کے ادا کرتا ہے، وہی حقیقت میں سب سے بڑا خادم ہے اور وہی قوم کا رہنما ہے۔ تو قوم کا رہنما ایسا ہو جو نماز وغیرہ پڑھا لے کے عموماً ہماری اگر ہم اپنے بریلی ضلع کا جائزہ لیں تھوڑا سا تو شاید غالباً بیشتر مساجد ایسی ہوں گی اور بیشتر سوسائٹیوں کے ذمہ دار یا بیشتر ٹرسٹ کے ذمہ دار یا مدارس کے ذمہ دار اس طرح کے ہوں گے جن کو صحیح طریقے سے الحمد پڑھنا نہیں آتی۔ ہاں افسوس ہے، روئیے بیٹھ کر کے، ہوش میں آئیے۔ قوم کا رہنما جب اتنا ہے نکما ہو، قوم کا رہنما جب ایسا ہو جو نمازوں سے غائب ہو، قوم کا رہنما ایسا ہو جس کو سورہ فاتحہ صحیح طرح سے یاد نہ ہو، تو وہ رہنمائی کیا کرے گا جس کو سورہ فاتحہ سے یاد نہیں۔ اور آج تو حال یہ ہے کہ ہم عہدوں کے لیے، امارت کے لیے، قوم کی سرداری کے لیے لڑ جائے، کسی کی گردن کٹے، کسی کا پیٹ پھٹے، کسی کے گھر ٹوٹے، کچھ بھی ہو، مسجدیں اجڑ جائے، مدرسے ویران ہو جائے، نہ بھائی نظامت مجھے ملنا چاہیے، صدارت مجھے ملنا چاہیے، خازن مجھے بننا چاہیے، ارے بھائی کچھ نہیں تو کم از کم ممبر تو مجھے بنا ہی دو۔ ہاں بھائی باقاعدہ ادھر ادھر سے لوگ شور سے لگواتے ہیں بھیا۔ ہاں بدترین شخص ہے وہ جو عہدے کا طلبگار ہو، اور خاص طور سے وہ جو عہدے کا نااہل ہو، منصب کا نااہل ہو، منصب کی ذمہ داری کیا، منصب کے میم سے واقف نہ ہو اور اپنے آپ کو کہے کہ میں یہ عہدہ چاہتا ہوں، مجھے یہ چاہیے اور مجھے وہ چاہیے۔ ارے آؤ، مسجد ہے، مدرسہ ہے، قوم کی خدمت کرنا ہے تو لگو، کام کرو۔ یہ نئی نسل چاہے بچے ہو یا بچیاں یہ تعلیم مانگتے ہیں۔ ہم اگر اچھی تعلیم کا انتظام کریں گے تو ان کی گویا کہ ہم بنیاد مضبوط کریں گے، زندگی سنواریں گے، اور بری تعلیم کا انتظام کریں گے، کھیلیں گے، خالی عہدے کے چکر میں پڑے رہیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ان بچوں کی زندگی برباد ہوگی، نہ ان کو قرآن پڑھنا آئے گا اور نہ اردو ہی سمجھ پائیں گے، اور تو اور جن کے اوپر ہم سب سے زیادہ محنت صرف کرتے ہیں انگریزی اور ہندی وغیرہ، وہ بھی پڑھنا نہیں آتی ہے، یہ حال ہو جائے گا۔ تو قوم کا رہنما وہ ہو جو کم از کم اتنا تو ہو کہ وقتاً فوقتاً قوم کے کام آ سکے۔ تو وہ کیا کرتے تھے؟ یصلی لاصحابہ وَيَخْتِمُ بِقُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ، نماز پڑھاتے تھے اپنے ساری جماعت کو، اور اس کے بعد ہر رکعت میں قل هو اللہ احد سے ختم کرتے تھے۔ کیا؟ قل هو اللہ احد۔ ہر رکعت میں نماز جب پڑھاتے سورہ فاتحہ پڑھتے، ایک سورت اور پڑھتے، اس کے ساتھ پھر قل هو اللہ پڑھ لیتے ہر رکعت میں۔ ہاں عجیب بات ہے بھائی۔ یہاں یہ بھی پتہ لگا، یہ حدیث میں جتنی بھی حدیثیں بیان کر رہا ہوں کوئی ادھر ادھر کی نہیں، سب صحیح روایتیں ہیں، ساری صحیح حدیثیں پیش کر رہا ہوں۔ کیا کہ ایک رکعت میں 2 سورت پڑھی جا سکتی ہے؟ کیا ایک رکعت میں 2 سورتیں تلاوت کی جا سکتی ہیں؟ یہ صحیح ہے اور درست ہے، مگر ہوا کیا؟ فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلی اللہ علیہ وسلم،
کہا کہ جب یہ سریہ جو بھیجا تھا اس سریے کی جب واپسی ہوئی تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تذکرہ کیا کہ ارے یہ جن کو آپ نے امیر بنا کے بھیجا تھا تو یہ ہر نماز میں سورہ اخلاص قل هو اللہ احد پڑھتے تھے. ہاں سورہ اخلاص کسے کہتے ہیں؟ کون بچہ بتائے گا؟ سورہ اخلاص کھڑے ہو کے بتاؤ، ہاتھ مت اٹھاؤ، کھڑے ہو کے سورۃ الاخلاص. اللہ اکبر، یہ فٹافٹ جواب ہونا چاہیے، 1 سیکنڈ کا جواب ہے. کھڑے ہو کے بتاؤ. سورۃ الاخلاص. ہاں احسن تو خلاص، بہتر، ماشاءاللہ، بہت اچھا، بہت بہتر. لیکن فٹافٹ جواب ہونے چاہیے. سورۃ الاخلاص یہ اتنی زبردست سورت ہے جو ہماری جڑ اور بنیاد ہے. تو ہوا یہ کہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے تھے. ایک بات یہاں سمجھنے کی ہے جو ہمارے مصلیان کے لیے بڑی اہم ہے. مسجد میں جب انہوں نے نماز پڑھائی اور ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی تو مسجد میں چیمی گوئیاں نہیں کی، شور شرابہ نہیں کیا، چیخ و پکار نہیں کیا، کیونکہ مسجد کے آداب جانتے تھے، مسجد کا احترام کرتے تھے، صحابی تھے. ہماری طرح نہیں ہے چھوٹا سا مسئلہ ہو اور بقول باز مسجد کو مچھلی کا بازار بنا لیتے ہیں. ہاں ہر شخص اپنا بولنا ضروری سمجھتا ہے. کوئی اگر نہ بول پائے اس مسئلے میں تو وہ یہ سوچتا ہے کہ یار آج تو بڑی بھول ہو گئی، چوک ہو گئی، میں نہیں بول سکا. ہاں بولنا ضروری سمجھتا ہے. اور میں نے بھی دیکھا ہے ابھی یعنی تقریباً مجھے 3-3.5 مہینے آئے ہوئے ہیں، اس میں 2 مسئلے میں نے ایسے دیکھے مسجد میں فری کا بونڈر کاٹ کے رکھ دیا. ایک انسان کھڑا ہو کر کے شور مچاتا ہے، نہ اس کا کوئی سرا ہے، نہ پیر ہے، نہ جڑ ہے، نہ بنیاد ہے، اور مسجد کو بازار بنا کر کے رکھ دیتا ہے. لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اس کی پرواہ نہیں، لوگ دعا میں مشغول ہے اس کی پرواہ نہیں، مسجد کے اندر ہے وہ شخص اس کی پرواہ نہیں. پرواہ ہے صرف اس بات کی ارے میں ہوں نا، میں نے کہا ہے. تو اب اگر کوئی میری بات پہ لوٹ مارے گا تو 2-4 گالیاں بھی سنا دوں گا. مسجد تھوڑی میں جانتا ہوں کیا ہے، مسجد میں بھی کھڑے ہو کر کے لوگ گالیاں بکتے ہیں. افسوس کی بات ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے. شرم کہاں گئی، غیرت کہاں ڈوب گئی وہ صحابہ؟ دیکھو کہ ہر رکعت میں قل هو اللہ احد بار بار سن رہے ہیں. انہوں نے کچھ نہیں کہا، شور شرابہ نہیں کیا، چیمی گوئیاں نہیں کی. ہم تو بھیا شور مچا کر کے وہاں تو وہاں، پھر روڈ پہ نکل کر کے الگ جگہ جگہ تھوڑا سا 4 آدمی کھڑے ہو کر کے ہاں ارے فلاں نے تو ایسا کر دیا، فلاں نے ایسا کر دیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے. ارے بھائی کیا مسئلہ ہے؟ معمولی سی بات کو بات کا بتنگڑ اور بتنگڑ سے بھی بتنگڑ مہا بتنگڑ بنا کر کے رکھ دیتے ہیں. اللہ اکبر، کہاں گیا مسجد کا ادب و احترام؟ کہاں گئی مسجد کی توقیر اور مسجد کی شان؟ صحابہ کرام کے زمانے میں 1-2 لوگ آئے اور آواز صرف بلند کرنے لگے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈانٹا پھٹکارا. معلوم ہے روایت، میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن کم از کم مسجد کا تو ادب و احترام رکھو. مسجد میں گالیاں تو نہ بکو، مسجد کو بازار تو نہ بناؤ. ارے گھروں میں شور شرابے کرو، لڑائیاں جتنی کرنا ہے وہاں کرو، جتنے لاٹھی ڈنڈے اور گالی گلوچ جو بھی کرنا ہے وہاں جا کر کے کرو. کم کہ مسجد کو جو اللہ کا گھر ہے، جو میرا گھر نہیں ہے، آپ کا گھر نہیں ہے، جو اللہ کا گھر ہے، کم از کم اس اللہ کی شان اور اس کی عظمت اور اس کے مقام کا ہی خیال کر لو. تو مسجد کا کچھ تو پاس و لحاظ رکھو. انہوں نے شور نہیں کیا. فلما رجعوا ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم. جب لوٹ کر کے آ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کہ معاملہ ایسا ہے کہ آپ نے فلاں کو بھیجا تھا امیر بنا کر کے، یہ تو ہر صورت میں قل هو اللہ پڑھتے تھے، یہاں ایک مسئلہ اور ملا. ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب اختلاف ہو، جب کوئی بات سمجھ میں نہ آئے، جب کہیں شک و شبہ پیدا ہو تو رجوع کہاں کریں گے ہم؟ آپ کے پاس، مفتی صاحب کے پاس، فلاں کے پاس نہیں. رجوع کہاں کریں گے؟ ذکروا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم وما اختلفتم فیہ من شیء فحکمہ الی اللہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول
وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. اے لوگو، جب اختلاف ہو جائے، جب لڑائی جھگڑے ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف بات لوٹائی جائے گی. میں فتویٰ دینے لگوں مسجد میں بیٹھ کر کے، میں بولنے لگوں ارے نہیں یہ مسئلہ تو ایسے ہے، نا، ذکروا ذالک للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ نے آپس میں کوئی بات نہیں کہی، نبی کے سامنے پیش کیا قضیے کو کہ ایسا ایسا معاملہ ہے، آپ کیا فرماتے ہیں، آپ کا حکم کیا ہے، آپ بتائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بڑے مسائل ہیں اس حدیث میں، اسی بات لمبی ہو رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فقال صلی اللہ علیہ وسلم سلوه لماذا كان يصنع ذلك، کہا کہ پوچھ لو ان سے وہ ایسا کیوں کرتے تھے، ایسا کیوں کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا، آپ چاہتے تو فوراً فیصلہ دے دیتے، آپ چاہتے تو فوراً بتا دیتے کہ یہ ایسے اور ایسے یہ صحیح ہے، لیکن نہیں، آپ نے کہا سلوہ، پوچھ لیجئے. یہاں یہ پتہ لگا کہ اگر کوئی معاملہ ہو، کوئی کسی کے بارے میں بات کہہ رہا ہے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، تب فیصلہ لیا کرو. تحقیق کے بعد فیصلہ ہوگا تو درست فیصلہ ہوگا. ایک فریق کی بات سن کر کے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. سلوہ لماذا كان يصنع ذلك، پوچھ لو کیوں ایسا کرتے تھے. آج بیشتر خرابیاں معاشرے میں اسی بنیاد پر ہیں، بغیر تحقیق کے کوئی بھی بات کہیں سے کہیں منتقل کر دینا شیطان کا کام ہے، ابلیس کا کام ہے. بغیر کسی تحقیق کے، اور تو اور اس میں نمک مرچ مسالہ کڑوا میٹھا جو بھی ہے لگا کر کے اور شہد لگا کر کے اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے کہ سننے والا آدمی اس کو سچ سمجھ لے اور فوراً لاٹھی لے کر کے نکلے اور جاؤ کہ بھئی ابھی سر توڑ دوں گا تو پیر توڑ دوں گا تو ایسا کر دوں گا تو ویسے کر دوں گا. اس نے کہا کیسے ایسا، اس کی ہمت کیسے ہوئی ہے؟ نہ آؤ دیکھا، نہ تاؤ، نہ بات کی تحقیق کی، نہ پوچھا، کچھ نہیں. یا رب، افسوس کی بات ہے بھائی، ہم تحقیق نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ بات سنی اور بات کا بتنگڑ بنا کر کے پورے معاشرے میں پھیلا دیا، ارے آج تو ایسا ایسا ہو گیا، آپ نے سنا؟ یعنی آدمی بتانا چاہ رہا ہے ارے فلاں نے ایسا ایسا کر دیا بھائی. ارے بھائی، اگر آپ خیر خواہ ہو تو تنہائی میں جا کر کے سمجھاؤ، آپ ہمدرد ہو تو اکیلے میں جا کر کے اسے بتاؤ کہ یہ چیز غلط ہے اور یہ چیز صحیح ہے، ایسے کرنا چاہیے اور ایسے نہیں کرنا چاہیے. اور اگر کوئی باہر اڑاتا ہے، بغیر تحقیق کے بات کرتا ہے، سمجھ لو وہ سب سے بڑا بدخواہ اور سب سے بڑا اس انسان کا دشمن ہے، معاشرے کا دشمن ہے، ماحول کا دشمن ہے. اور وہ صرف اور صرف اسی مقصد سے بات نقل کرتا ہے کہ لڑائی جھگڑا اور فتنہ فساد پیدا ہو. ایسے لوگ بہت مل جائیں گے جن کا کام صبح اٹھ کے فجر سے لے کر کے عشاء کے بعد سونے تک صرف تیری میری لگی بجھائی ادھر ادھر بات پہنچانا اور جھوٹی موٹی الٹی سیدھی جیسی من میں آئی صبح سے شام تک یہی ڈیوٹی ہے. اللہ تعالیٰ ایسے غلط کاموں سے ہمارے معاشرے کو محفوظ رکھے. تو کیا فرمایا؟ کہا کہ پوچھ لو کیوں ایسا کرتے تھے. وہ جب ان کے پاس گئے صحابہ نے ان سے پوچھا تو کیا کہا کہ آپ کیوں پڑھتے ہو بھئی؟ لماذا یصنع ذلک، کیوں ایسا کرتے ہو، کیوں پڑھتے ہو قل هو اللہ بار بار؟ تو کیا فرمایا؟ کہا کہ لأنها صفة الرحمن وأنا أحب ان اقرأ بها. کہا کہ میں سورہ اخلاص اس لیے پڑھتا ہوں کیونکہ اس میں رب کی صفت رحمان کا تذکرہ ہے. کس کا؟ صفت رحمان کا تذکرہ ہے، اور مجھے پسند آتی ہے یہ چیز کہ میں اس کو بار بار پڑھوں.
नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क्या? कहा कि अखबिरूहु इन्नल्लाह युहिब्बुहु। क्या? कहा कि सहाबा इकराम जाओ उस शख्स को बता दो, खबर दे दो, बशारत दे दो कि अल्लाह उस शख्स से मोहब्बत करता है। गौर कीजिए क्या फरमाया? लिअन्नहा सिफतुर रहमान व अना उहिब्बु अन अक़रा बिहा। कहा कि सूरह इखलास अल्लाह की सिफत रहमान पे दलालत करती है, और एक रवायत में बगैर सिफत रहमान के। अब सूरह इखलास में सिफत रहमान कहां है? रहमान मतलब अल्लाह की रहमत। अल्लाह ताला बड़ा रहम वाला है, बड़ा मेहरबान है। तो सूरह इखलास में कहीं है सिफत रहमत? है नहीं। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद, अहद समद, लम यलिद वलम यूलद तीसरी सिफत, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद चौथी सिफत। एक में अल्लाह एक है, पहली सिफत अल्लाह एक है, तौहीद। और दूसरी में अल्लाहुस समद, अल्लाह दुनिया वालों का मोहताज नहीं, बेनियाज है, ये दूसरी सिफत। और तीसरी लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह जना नहीं गया किसी से, न किसी को जना है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। और तीसरी सिफत अल्लाह के मिस्ल कोई भी नहीं है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कोई भी नहीं है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कहीं पर रहमान है? हाँ नहीं है, लेकिन है। पूरी की पूरी सूरत सूरत तौहीद या सूरत इखलास है। पूरी सूरत का एक एक कलमा रब्बे कायनात की वहदानियत और तौहीद का ऐलान कर रही है। और ये ऐसी सूरत है जिसकी चारों की चारों आयतें रब्बे कायनात की तौहीद का ऐलान बवागे दोहर कर रही है। और ये कह रही है कि रब एक है, रब बेनियाज है, रब के मिस्ल कोई नहीं है, लिहाजा उसी रब की इबादत करो। आपने कुरान मजीद की आयत है वरहमती वसिअत कुल्ल शै, मेरी रहमत हर चीज को मुहीत है, वसी है। अल्लाह की रहमत का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता, अल्लाह की रहम और मेहरबानी का हर चीज को मुहीत है। और ये बात भी मालूम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहाँ है? अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। बात समझिए, अर्श पर मुस्तवी है अल्लाह, और अल्लाह एक है, मखलूक से बेनियाज है, अर्श पर मुस्तवी है, और पूरी कायनात में अपने इल्म के एतबार से हर जगह मौजूद है। अपने इल्म के एतबार से हर जगह मौजूद है। और अल्लाह सिफत रहमत और रहमान से मुत्तसिफ है। ये सारी चीजें देखते हुए अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है और उसकी रहमत वसी है। और अर्श रब का कितना बड़ा है? पूरी दुनिया के बराबर, उससे भी बड़ा, पूरी दुनिया को ढांपे हुए है। रब्बे कायनात पूरे आसमान के, सातों आसमानों के ऊपर रब का अर्श है, और उस अर्श पर रब्बे कायनात है। ठीक है? और अर्श पूरी कायनात को ढांपे हुए है। तो रब्बे कायनात की रहमत पूरी कायनात को मुहीत है या नहीं है? सच कहा रब्बे कायनात व रहमती वसिअत कुल्ल शै। जब अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है और अर्श पूरी कायनात पर छाया हुआ है, पूरी दुनिया पर, तो रब्बे कायनात की रहमत हर जगह है, इसलिए कि वो सिफत रहमान से मुत्तसिफ है और वो वाहिद है, यकता है, रहमान दुनिया वल आखिरा। यहां एक नुक्ता और पता लगा कि जो सहाबा बैठे थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पूछने के लिए आए थे,
تو किस लिए आए थे? इसलिए कि आपके पास इल्म है। लिहाजा हम में ये कमी है कि आज हम उलमा से दूर हैं, अहले इल्म से कटे हुए हैं, नफरतें करते हैं, बुराइयां बयान करते हैं। जब तक उलमा से नहीं जुड़ोगे, जब तक अहले इल्म से अपने राब्ते को कवी और मजबूत नहीं करोगे, उस वक्त तक हमारा मुआशरा सही हो ही नहीं सकता। गारंटेड है कि इस मुआशरे की इस्लाह नामुमकिन है जो उलमा से न जुड़े, जो कौम अहले इल्म से जुड़ करके ना रहे, उनसे अपने राब्ते को मजबूत ना बनाए। सहाबा आए, बैठे, मुनाशा किया, पूछा, अरे भाई आओ हजरत के पास, इमाम साहब के पास, शेख साहब के पास, हाफिज साहब के पास, अरे पूछो तो सही। सारे मसले मसाइल जितने भी हैं दीन के, सारी शर्म उसी में आती है। अरे संभल करके गुस्ल करना नहीं आता है, कोई नापाक हो जाए, इख्तिलाम हो जाए, बीवी से हमबिस्तरी के बाद गुस्ल की जरूरत पड़ जाए, गुस्ल का तरीका पता नहीं है। लेकिन शेख के पास, इमाम साहब के पास पूछे, अरे यार शर्म आएगी यार, ऐसी बातें कैसे इमाम साहब से पूछे। अरे भैया सारी शर्म दीन के मामले में है। शराब पीते वक्त शर्म नहीं आई, जुआ खेलते वक्त शर्म नहीं आई, चौराहों पर बैठ करके एक दूसरे की गीबत करते हुए शर्म नहीं आई। लेकिन जब शर्म आई तो दीन के मामले में, रब के मामले में, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मामले में, यहां सारी शर्म आ जाती है। तो शर्माओ नहीं, पूछो। बगैर पूछे इस्लाह नहीं होगी, बगैर पूछे इल्म नहीं आएगा, और जब इल्म नहीं आएगा तो जहालत में जियोगे, और जहालत अंधेरा है, जहालत अंधेरा है। अंधेरे में घुट घुट के जीते रहोगे। हर शख्स अपनी जगह परेशान रहेगा, जैसा कि आज मुआशरे का हाल है, हर शख्स परेशान है, लेकिन इस्लाह करने के लिए कोई भी कोशा नहीं है, कुर्बानी देने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। एक बात और बताता चलो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अखबिरूहु इन्नहु युहिब्बुल्लाह, इन्नल्लाह युहिब्बुहु। कहा कि उन सहाबी को बता दो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे मोहब्बत करता है। ये मोहब्बत किसके लिए है? हाँ, कोई बताएगा कौन सा मसाला इस जुमले से निकला? आखिरी बात है, कोई बता दे, इंशाअल्लाह इनाम मिलेगा उसे। कोई बता दे। इन्नल्लाह युहिब्बुहु, क्यों कहा कि अल्लाह उससे मोहब्बत करता है? जाओ उन्हें बता दो। हाँ, एक भी ऐसा आदमी नहीं, मुअल्लिमात में से कोई भी नहीं, तालिबात में से, तलबा में से कोई एक कि इससे कौन सा मसला मुस्तंबत होता? अरे भैया हमारी जान है वो मसला हमारी जड़ और बुनियाद है, वो हमारा सर फख्र से ऊंचे करती है वो चीज। और वो मसला ये है, अफसोस कि मेरा इनाम आप लोग नहीं ले सकते। क्यों? कौन सा मसला? कि जो रब की तौहीद से मोहब्बत करता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। हाँ, अखबिरूहु इन्नल्लाह युहिब्बुहु, जो रब की तौहीद से मोहब्बत करता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। उन्होंने कुल हुवल्लाह से मोहब्बत की, हर रकत में कुल हुवल्लाह मोहब्बत से पढ़ा, और जो कुल हुवल्लाह सूरह इखलास, सूरह तौहीद है। लिहाजा जब तौहीद से मोहब्बत की तो रब्बे कायनात ने भी ऐलान कर दिया कि जाओ उस शख्स से मैं भी मोहब्बत करता हूं। लिहाजा हम बड़े खुशनसीब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमें तौहीद की नेमत मिली है, हमें तौहीद का अनमोल मोती मिला है, हमें वो हीरा मिला है जिसकी हमने कद्र नहीं की है। मेरे भाइयों, कद्र करो, कद्र करो, इस हीरे की कीमत को पहचानो और अपने आप को इसके रास्ते में लगा दो। जाओ, रब्बे कायनात की मोहब्बत का ऐलान जब सहाबा के लिए आ सकता है, उन शख्सियतों के लिए आ सकता है, तो कल हमारे लिए भी वो ऐलान आ सकता है कि ये वो शख्स है जो रब की तौहीद के लिए पूरी कायनात से नाराज है। तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे, ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है। तौहीद बड़ी अहम है। तो मेरे भाइयों, ऐसी मोहब्बत करो, तब मोहब्बत हमारी कामयाब है, वरना मोहब्बत खोखली, मोहब्बत जुबानी
اور محبت خالی دعوے کی، محبت خالی کھانے پینے کی، ان ساری محبتوں سے کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے، کتاب اللہ اور سنت رسول کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔